अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको आपके अपने चैनल टेक्निकल शमीम में खुशामदीद कहता हूं। आज इस वीडियो में आपसे ये बात शेयर करने जा रहा हूं कि अगर आप लोग कामयाब जवान प्रोग्राम में अप्लाई करते हैं तो आप लोगों को किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो ये भाई मैं आपको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर उनके अपनी ज़ुबान में लिखे अल्फाज, उनके अपने राइटिंग किए हुए वर्ड्स मैं आपको दिखाता हूँ। तो कैसे उसकी मैं एक्सप्लेन साथ साथ करता जाऊँगा ताकि आपको आसानी के साथ समझ आ सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबा लें ताकि इस तरह के वीडियो को नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलता रहे। और वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया भाई लाइक तो कर दीजिए, क्योंकि ये तो हमारा हक बनता है और आप लोग हमें हौसला अफजाई देते हैं लाइक करके, वीडियो को अच्छा सा कमेंट्स करके, क्योंकि अगर आप अच्छा कमेंट्स करेंगे तो हमारी हौसला अफजाई होगी। हम कहेंगे कि जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर हैं, वो अच्छे हैं, इंसान हैं और हम हमें हौसला अफजाई फराहम करते हैं। तो मैं आपको ले चलता हूँ उस वीडियो की जानिब जिसका हमें काफ़ी देर तक इंतज़ार रहा। तो अब मैं आपको ले चलता हूँ उनकी ऑफिशियल वेबसाइट कामयाब जवान प्रोग्राम पर। ठीक है, जैसे आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट कामयाब जवान प्रोग्राम पर जाते हैं तो यहाँ पर है अप्लाई फॉर लोन। अब यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने भाई ये आ जाएगा। ठीक है, ये आ जाएगा, एक मिनट, ये क्या, ठीक है, ये आ जाएगा। ठीक है, अगर ये एप्लीकेशन आ गया आपके सामने तो आप लोग, ये तो हो गया डेस्कटॉप की मोड में। अगर ये 3 डॉट्स पर आप क्लिक करें तो ये डेस्कटॉप साइट है। तो आप इसको भाई मोबाइल फ़ोन का, अगर साफ ज़ाहिर है आप लोगों को नहीं ज़्यादा मालूम होगा तो साफ ज़ाहिर है इस तरह करके फॉर्म आ जाएगा आप लोगों के सामने। तो मैं बिल्कुल इस तरह कर लेता हूँ। ठीक हो गया। तो मैं उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ और ये यहाँ देखें कि ये 9 फॉर्म हैं और सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाएं, भी स्क्रॉल डाउन कर लें, मज़ीद कर लें। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यूज़र मैनुअल उर्दू, उसके नीचे लिखा हुआ है 3rd नंबर पर इंस्ट्रक्शन। ठीक है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भाई ये आ जाएगा। तो ये हदायत हैं कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोगों के पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स वगैरह का होना ज़रूरी है। तो दोस्तों मैं आपसे अभी सब चीज़ें शेयर कर जा रहा हूँ, तो परेशान नहीं होना। तो सबसे पहले जब आपकी दरख्वास्त अगले मरले में भेजी जाए, यानी सबसे पहले मैं आपको स्टार्ट में ले चलता हूँ क्योंकि पहले मैं फ्रेंड्स इसको देख चुका हूँ तो इसलिए मेरे में सबसे एंड पर आया। तो सबसे पहले है डेयर एप्लीकेंट, मोअज़्ज़ज़ दरख्वास्त गुज़ार, अपनी दरख्वास्त शुरू करने से पहले आपके पास मुंदरज झैल स्कैन शुदा दस्तावेज़ और तस्वीरें मौजूद होनी चाहिए। नंबर 1 उसमें क्या है, पासपोर्ट साइज़ तस्वीर का होना आपके पास, स्कैन की हुई का होना ज़रूरी है। ठीक है, इस चीज़ का होना ज़रूरी है। और नंबर 2 कौमी शनाख्ती कार्ड यानी सामने वाले हिस्सा उसका होना ज़रूरी है। नंबर 3 कौमी शनाख्ती कार्ड पीछे वाला हिस्सा का होना ज़रूरी है। और नंबर 4 है ताज़ा तरीन तलीमी डिग्री, असनाद, मैट्रिक, इंटरमीडिएट, बैचलर्स, मास्टर्स, पीएचडी वगैरह जो कि आपकी तलीमी डिग्री हैं तो वो उनका स्कैन करना ज़रूरी है। वो आपके पास स्कैन अच्छी फॉर्म में होना ज़रूरी है। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। नंबर 5 है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, अगर कोई हो, अगर आपको कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो है तो वो ज़रूर होना चाहिए। नंबर 6 है लाइसेंस, अगर आपके पास है या किसी तजारती अदारे या चैम्बर के साथ रजिस्ट्रेशन है, अगर लागू हो तो ये आपके पास होना ज़रूरी है, लेकिन ये इसकी कुछ ज़रूरत नहीं पड़ती। ये लाइसेंस उस वक्त में होता है जब आपके पास नाम आपकी अपनी गाड़ी हो, तब ये लाइसेंस की ज़रूरत हो या कोई चीज़ आपके असासा वगैरह में हो। अगर आप 10 लाख से ज़्यादा की चीज़ मतलब कि लेना चाहते हैं लोन। और नंबर 7 है मौजूदा कारोबार की सूरत में मुतलका चैम्बर, तजारती अदारे या यूनियन कौंसिल की जानिब से कर्ज़ की फराहम के लिए तजवीज़ी ख़त, यानी अगर आप मतलब कोई कारोबार करना चाहते हैं, किसी के लिए आप लोन लेना चाहते हैं तो उसके मुतल्लक जो तजारती अदारा या यूनियन कौंसिल की जानिब से कर्ज़े की फराहमी के लिए कोई तजवीज़ी ख़त का
ہونا ضروری ہے، کیونکہ وہ آپ کو تجویز کریں گے بھائی یہ آپ نے کوئی کام کرنا ہے۔ ایسا نہیں ہو کہ آپ نے بغیر سوچے سمجھے کوئی ایسا کام کر دینا جس کا کوئی فائدہ ہی نہ ہو، جس کا کوئی ٹرینڈ ہی نہ ہو، ٹھیک ہے، جو لوگ پسند ہی نہ کرتے ہوں، جو لوگ آپ کو اس کا بینیفٹ ہی نہ ہو، تو ایسا آپ نے کام بھائی نہیں کرنا۔ کام ایسے کرنا ہے جس سے آپ کی آمدنی اچھی خاصی ہو۔ درخواست شروع کرنے سے پہلے آپ کے پاس مندرجہ ذیل کا معلومات کا ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ معلومات نیشنل ٹیکس نمبر، ٹھیک ہے، اس میں کیا کیا نیشنل ٹیکس نمبر اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو براہ کرم اس لنک پر رجسٹر کریں۔ اگر نیشنل ٹیکس نمبر مطلب اگر آپ 10,000 FBR، ٹھیک ہے، وہ چیزیں جو گوشوارے وغیرہ ہوتے ہیں، اگر آپ 10 لاکھ سے کم قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو بھائی کچھ ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ زیادہ لینا چاہتے ہیں تو آپ نے پھر یہ اس لنک پر کلک کر کے وہ رجسٹر ہو جانا ہے۔ اس کے بعد موجودہ پتے پر آنے والے بجلی کے بل کا شناختی صارف نمبر، یعنی آپ نے جو بجلی کا بل آئے گا وہاں ریفرنس نمبر لکھا ہوا ہوگا، وہ ایڈ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد پوائنٹ نمبر 10 ہے موجودہ دفتر کے پتے پر آنے والے بجلی کے بل کا شناختی صارف نمبر اگر قابل اطلاق ہو تو لکھنا ہوگا۔ نمبر 11 ہے آپ کے نام رجسٹر کسی بھی گاڑی کا مکمل رجسٹریشن نمبر اگر قابل اطلاق ہو، یعنی اگر آپ کے پاس کوئی رجسٹریشن گاڑی ہو، آپ کے نام کوئی گاڑی ہو، تو وہ اس کا آپ نے کیا لکھنا ہے، رجسٹریشن نمبر بھی لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 12 ہے اپنے قریبی رشتہ داروں کے علاوہ کسی بھی 2 افراد کے نام، قومی شناختی کارڈ اور موبائل نمبر۔ یہ بہت اہم امپورٹنٹ پوائنٹ ہے فرینڈز۔ یہاں آ کر اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں کیا میں اپنے والد کا آئی ڈی کارڈ دے سکتا ہوں، کیا میں اپنے بھائی کا آئی ڈی کارڈ دے سکتا ہوں؟ بھائی یہ انہوں نے انسٹرکشن لکھ دی، اپنے قریبی رشتہ داروں کے علاوہ کسی بھی 2 افراد کے نام، قومی شناختی کارڈ نمبر اور موبائل نمبر کا لکھنا ضروری ہے۔ ہاں، تو صاف ظاہر ہے کہ جب آپ اینڈ پر جائیں گے تو آپ لوگوں کے پاس 2 افراد کے نام کا اس کا ہونا، اس کے شناختی کارڈ نمبر اور اس کے دونوں کے موبائل فون کا نمبر ہونا ضروری ہے آپ لوگوں کے پاس، ٹھیک ہے۔ اپنے کاروبار کی صورت میں ماہانہ کاروباری آمدنی، کاروباری اخراجات، گھریلو اخراجات اور دیگر آمدنی کے تخمینے، جبکہ موجودہ کاروبار کی صورت میں حقیقی کاروباری آمدنی، کاروباری اخراجات، گھریلو اخراجات اور باقی آمدنی وغیرہ کا بھی تخمینہ وغیرہ ہونا ضروری ہے۔ درخواست جمع کرنے کے لیے سائن اپ کریں سب سے پہلے، ٹھیک ہے، ان کے انسٹرکشنز ہیں۔ اس کے بعد جس موبائل نمبر پر بینک آپ سے بات چیت کرے گا اس نمبر کا آپ کے اپنے نام ہونا ضروری ہے۔ موبائل نمبر مطلب کہ جو آپ موبائل نمبر فون نمبر ایڈ کر رہے ہیں وہ آپ کے نام ہونی سم کا ضروری ہے، یعنی سم آپ کے نام ہو۔ مذکورہ بالا معلومات کی دستیابی کی صورت میں یہ درخواست مکمل کرنے میں کم از کم 15 منٹ درکار ہوں گے، ٹھیک ہے، اور یہ کم از کم 15 منٹ لے جاتے ہیں بھائی یہ فارم مکمل کرنے میں۔ اب آپ فارم ایک بار بھی مکمل کر کے جمع کروا سکتے ہیں یا بعد میں جمع کرانے کے لیے ڈرافٹ محفوظ کر سکتے ہیں، یا بعد میں بھی جمع کرنے کے لیے ڈرافٹ، ٹھیک ہے۔ براہ کرم آپ کی درخواست پر بہتر طریقے سے نظر ثانی کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ معلومات اپلوڈ کریں، مثلا کاروبار کی فیزیبلٹی رپورٹ کریں، پچھلے 6 مہینے کے بینک سٹیٹمنٹ، مالی گوشوارے وغیرہ۔ بھائی یہ آپ کا جتنا کاروبار، اگر آپ چاہتے ہیں کہ مجھے لون ملے زیادہ سے زیادہ تو آپ نے بھائی فیزیبلٹی رپورٹ، اس کے بارے میں جو کاروبار کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں بھائی ایک اچھا سا کاغذ لیں، وہاں لکھیں، اور لکھنے کے بعد اس جو اپلائی کر رہا ہے آپ لوگوں کا اس کو لکھوائیں کہ یہ چیزیں بھائی آپ لوگوں نے ہماری فیزیبلٹی رپورٹ میں لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے بھی میں آپ لوگوں کو ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ فارم جمع کرانے کے بعد آپ کی درخواست کا رجسٹریشن نمبر اسکرین پر آئے گا اور آپ کے رجسٹریشن نمبر پر SMS بھی بھیجا جائے گا۔ براہ کرم اس رجسٹریشن نمبر کو اپنے پاس محفوظ رکھیں، یعنی فارم جمع کرانے کے بعد آپ کی درخواست کا جو رجسٹریشن نمبر ہوگا نا وہ اسکرین پر آئے گا۔ حالانکہ ایسا پہلے نہیں ہوتا تھا، یعنی پہلے SMS بھی نہیں آتا تھا۔ میں نے سب سے پہلے اپلائی کیا تھا، ٹھیک ہے، خود اپلائی کیا تھا فرینڈز، تو مجھے نہ تو SMS آیا تھا نہ ہی رجسٹریشن، لیکن اب کیا ہو رہا ہے، ایستا اب کیا آ رہا ہے، اب ایسا بھائی یہی ہو رہا ہے کہ اب SMS بھی آ رہے ہیں۔ اور لاسٹ میں ہے، سب سے آخر میں آپ کو بات کرتا چلا جاؤں کہ جب آپ کی درخواست اگلے مرحلے میں بھیجی جائے گی تو آپ کو SMS وصول ہوگا، تاہم آپ کامیاب جوان کی آفیشیل ویب سائٹ
पर भी अपनी दरख्वास्त का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो स्टेटस एप्लीकेशन का कैसे चेक करना है तो ये मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, तो आप उस वीडियो का भी लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो कैसे चेक कर सकते हैं वो भी आसानी के साथ। दोस्तों आई होप कि आपको हमारी ये छोटी सी वीडियो, इंफॉर्मेटिव वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी, क्योंकि ऐसे लोग जो कि अभी आप शॉप पर या ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए लोगों के पास जाते हैं, किसी शॉप में जाते हैं अप्लाई करने के लिए, तो जाने से पहले क्योंकि आपको सफ़र इतना तय करना पड़ता है या आने जाने में कोई टाइम गुजरता है, तो उसके लिए ज़रूरी उससे पहले कि आप ये वीडियो देख लें, ताकि आपको पता चल जाए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने साथ ले जाना है। ठीक है, तो ये सब डॉक्यूमेंट्स आप लोगों ने साथ लेकर जाने होते हैं। बिजली का बिल होता है, अपना आईडी कार्ड होता है, अपने वालिद का आईडी कार्ड होता है, बिजली की बिल वगैरह। ठीक है, उसके बाद 2 आदमियों के शनाख्ती कार्ड नंबर जो कि आपके ब्लड रिलेशनशिप ना हो, तो ये चीज़ें फ्रेंड्स शामिल होती हैं। ठीक है, वीडियो में आप एंड में मैं आपको समरी बता चुका हूँ। तो दोस्तों आई होप कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और एक अच्छा सा कमेंट्स अपने भाई के लिए कर दीजिए। मिलते हैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।